बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आप लोगों को मैंने पिछले 2 दिन पहले एक ख़बर दी थी कि मिल्लत एक्सप्रेस के अंदर एक ख़ातून के साथ एक पुलिस अहलकार जिसका नाम मीर हसन है, उसने तशद्दुद किया था। वजह क्या थी, उसके पीछे जो वजह थी वो भी मैंने आपसे शेयर की थी कि टिकट का मसला था। लेकिन अब ये मामला जो है वो तूल पकड़ गया। इसके अंदर एक इंतहाई खौफनाक डेवलपमेंट सामने आई है जिसको सुनकर दिल लरज़ जाता है, क्योंकि उस लड़की की अब लाश बरामद हुई है। अब सारी स्टोरी है क्या, इसके पीछे कौन मुलव्वस है, और लड़की के भाई का बयान आया है, वो भी आपसे शेयर करूंगा। लड़की के जो बच्चे हैं उनका बयान आया। लड़की कराची से कहाँ जा रही थी और कराची क्या करती है, इस किस्म की सारी डेवलपमेंट जो है वो आपके सामने रखेंगे। फिर लड़की की लाश कहाँ से बरामद हुई और लड़की को किसने मारा, इसके पीछे सारी स्टोरी क्या है। मजीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दिया करें, अपना फीडबैक दिया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और हमारी रहनुमाई भी हो। अगर कहीं पे हम गलत हों तो हमें हमारी रहनुमाई हासिल हो हमें। अच्छा, अब बात करते हैं इसमें मिल्लत एक्सप्रेस। एक वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर आप सब ने देखी, मैंने भी देखी कि किस तरह जो है लड़की को वो शख्स मारता है, उसको उसके ऊपर तशद्दुद करता है और उसके बाद उसको उठाकर उस कैबन से बाहर फेंकता है, इवन कि उसको पकड़कर ले जाता है। अब ये वीडियो जब ये वाकया जो है वो 7 अप्रैल का है। 7 अप्रैल के बाद जो है पुलिस अहलकार जो मीर हसन था, नोटिस लिया जाता है इस वाक़े का और मीर हसन को गिरफ्तार कर लिया जाता है। अब हैरानी की बात यह है कि 2 दिन के बाद मीर हसन की जमानत हो जाती है। अब एक मसला ये, दूसरा मसला इसके अंदर कि अब लड़की की लाश बरामद हुई है। लड़की एक्चुअली कराची काम करती है सैलून के ऊपर। कराची से अपने बच्चों के साथ वो जड़ा वाला उसका जो घर है, नवाही जो उसका घर है, वहाँ पे जा रही थी। लेकिन जब पुलिस अहलकार से उसके साथ ये जो गुत्थम गुत्था होते हैं, पुलिस अहलकार उसके बाद तशद्दुद करता है, तो उसके बाद उसका कहीं भी पता नहीं था। अब तकरीबन 30 से 35 घंटे उस लड़की का उस वाक़े के बाद कोई पता नहीं कि वो लड़की कहाँ पे है। अब जो रेस्क्यू अहलकार हैं, तकरीबन 8 से 9 अप्रैल की दरमियानी शब को उसकी लाश उसको एक स्टेशन से बरामद होती है। भावलपुर के करीब एक स्टेशन है, वहाँ से। अब कहाँ पे वो जड़ांवाला जा रही थी, कराची से वहाँ आ रही थी, और कहाँ पे भावलपुर के करीब उसकी लाश बरामद होती है। अब लड़की के भाई का बयान क्या है, वो इसके अंदर क्या कहता है, और लड़की के बच्चे जो हैं वो क्या कहते हैं। अब यहाँ पे 2 मुख्तलिफ खबरें हैं। जो ज़राए मैंने इसके ऊपर जो इन्वेस्टिगेशन की है, इसके ऊपर जो मैंने रिसर्च की है, इसके ऊपर जो न्यूज़ हमें कंफर्म हुई है, उसके अंदर 2 तरह की न्यूज़ हैं। एक ये बताया जा रहा है कि जो बच्चे उसके साथ हैं वो भतीजे हैं उसके। अच्छा, एक भांजा एक भतीजा है। दूसरा जो ये बताया जा रहा है कि दोनों ही उसी के बच्चे हैं और लड़की की एज 30 ईयर है, वो 30 साल की है। अब हुआ क्या, अब लड़की की लाश बरामद होती है। उसके भाई ने यहाँ पे दावा किया है कि लड़की के साथ जो है वो बहुत ज़्यादा तशद्दुद करता है। इसके पीछे जो रीज़न थी, उसने लड़की के साथ नाजेबा हरकत करने की कोशिश की, लड़की ने उसके मुंह के ऊपर थूक दिया। उसके बाद लड़की को वो ले गया, उसके साथ जिनसी ज्यादती की गई। और जो लड़की का भाई है, अब उसने दावा किया है कि इसके तमाम पहलू का इसको इन्वेस्टिगेट करना चाहिए कि ये तकरीबन 30 से 35 घंटे लड़की कहाँ थी, किसके पास थी, और इसके साथ क्या क्या जो है वो जुल्म होते रहे, और इसके अंदर कौन कौन मुलव्विस है, और ये सारा वाक़या जो है इसको इन्वेस्टिगेट करना चाहिए और हमें इंसाफ चाहिए। लड़की के भाई ने ये दावा किया। अब बात करते हैं इसके बच्चों की। इसके बच्चों का जो बयान है, वो बच्चे ये कहते हैं कि हमारी मामा को थोड़ा सा जिन्नात का साया था। हो सकता है कि जिन्नात का साया हो, या उसको मिर्गी के दौरे पड़ते हों, या इस किस्म की कुछ शिकायत थी, तो उसने खुद जो है वो ट्रेन से छलांग लगाई।
اب ایک بیان یہ ہے. اب دوسرا بیان جو ہے وہ ریسکیو اہلکار کا ہے کہ اس کی لاش کو دیکھ کے لگتا ہے کہ اس نے جو ہے وہ خودکشی کی ہے, اس نے خود چھلانگ لگائی ہے ٹرین سے. اب یہ ریسکیو اہلکار کہتے ہیں یہاں پہ. اب اصل ماجرا اس کے اندر ہے کیا؟ لڑکی اتنے ٹائم میں اگر اسٹیشن سے, کسی بھی اسٹیشن سے اگر وہ وہاں سے چھلانگ لگاتی ہے, اتنے لوگ ہوتے ہیں, عید کا موقع ہوتا ہے, گاڑی جو ہے وہ کھچا کھچ جو ہے وہ بھری ہوتی ہے. آپ کو پتا ہے جب عید کا موقع ہو تو گاڑی کے اندر ٹکٹ کی جو بکنگ ہے وہ 3 سے 4 دن پہلے کرو, تب بھی شاید والی بات ہے کہ آپ کو عید سے پہلے کی ٹکٹ مل جائے. تو یہ کنڈیشن ہوتی ہے, گتھم گتھا کی کنڈیشن ہوتی ہے مسافروں کی وہاں پہ. اب لڑکی وہاں پہ اگر وہ چھلانگ لگاتی ہے تو کیا کسی نے نہیں بتایا, کسی نے پولیس اہلکار کو جو ہے نہیں بتایا اس کے بارے میں؟ اب اس کے پیچھے ساری سٹوری جو ہے وہ تھوڑی سی مشکوک ہے. یہ معاملہ جو ہے انتہائی سادہ نہیں ہے کہ لڑکی جو ہے اس کے ساتھ یہ ایک سیکیورٹی اہلکار نے, ریلوے پولیس کے افسر نے اس کے اوپر جو ہے تشدد کیا. اس کے بعد جو ہے تقریباً 1.5 دن کے بعد جو ہے اس کی لاش برآمد ہوتی ہے اور وہ جو میر حسن ہے اس کی ضمانت بھی ہو جاتی ہے. اب یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اتنی سادہ نہیں ہیں, اس کے پیچھے کچھ تو ایسا ہے جو عوام سے پوشیدہ ہے, ہم سب سے پوشیدہ ہے. تو ضرور ہم اس کی آواز بنیں اور اس کے اوپر انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ لڑکی کو وہ دھکا دیا گیا ہو. اب جو لڑکی کا بھائی ہے اس نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ میری بہن کو تشدد کے بعد وہ یہاں سے باہر لے گیا تھا. اور جو میں نے اپنی پچھلی ویڈیو کے اندر جو میرے پاس اطلاعات آئی تھی, میں نے آپ سے شیئر کی تھی, اس کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لڑکی کو مارنے کے بعد اس کیبن سے پہلے باہر پھینکتا ہے. اس ویڈیو کے اندر آپ نے بھی دیکھا ہوگا لڑکی بار بار بولتی ہے کہ مجھے مار کیوں رہے ہو. اس کیبن سے باہر پھینکتا ہے, جو وہ برتھ ہوتی ہیں وہ سیٹیں اس کے درمیان جہاں پہ وہ بیٹھی ہے وہاں پہ, اس کے بعد ادھر پھینکتا ہے. اس کے بعد اس کو لے کر چلا جاتا ہے باہر, گاڑی کے باہر پھینکتا ہے. اب اس لڑکی کا کچھ بھی اتا پتہ نہیں. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ اس گتھم گتھا کنڈیشن میں بھیڑ بکریوں کی طرح وہاں پہ بھرے ہوئے لوگ, اتنے سارے لوگ, نہ ہی کسی مرد نے وہاں پہ غیرت کی, نہ ہی کسی عورت نے وہاں پہ غیرت کی کہ یہ معاملہ جو ہے اس کو روکا جاتا. کہ اس قدر کیوں کہ کسی مرد پولیس اہلکار کو یہ حق ہی حاصل نہیں ہے کہ لڑکی کو جو ہے اس کے اوپر ہاتھ اٹھائے. یہ دندناتے پھر رہے ہیں, ان کو لگام دینا جو ہے وہ لازم ہے. اور اس کے پیچھے جو بھی شخص ہے, ہو سکتا ہے کہ میر حسن کے کوئی دوست احباب ہوں, انہوں نے اس واقعے کا جو ہے جڑ سے ختم کرنے کا انہوں نے وہ پلان بنایا ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے لڑکی کو تشدد کیا گیا ہو سکتا ہے کہ جنسی زیادتی کی گئی ہو, کہ ایسا نہ ہو کہ لڑکی جو سارا کچھ جو بیانات کے اندر بتا دے کہ اس کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے, تو اس کے بعد اس کو جو ہے اس سے بالکل جو ہے وہ مار دیا جائے. تو یہ بھی سارے معاملات جو ہے ایسا ہو سکتے ہیں. اب ہونا کیا چاہیے اس کے اوپر؟ اب سوال یہاں پہ یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا لڑکی نے خود جو ہے وہ خودکشی کی, خود جو ہے وہاں سے چھلانگ لگائی, یا لڑکی کو دھکا دیا گیا, یا لڑکی کو لے جا کر اس کے ساتھ زیادتی کی گئی, اور تقریباً 30 سے 35 گھنٹے جو ہے وہ لڑکی کہاں پر رہی اور اس کے ساتھ کیا کچھ ظلم ہوتا رہا. یہ ساری چیزیں جیسے ہی ہمارے سامنے آئیں گی اگلی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ میں اس کی کھوج میں رہوں گا. جیسے ہی اس کے اوپر کوئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. لیکن آپ لوگوں کا کام ہے کہ آپ اس کے اوپر آواز اٹھائیں اور آپ ہماری آواز بنیں, تاکہ جتنے بھی ہمارے معاشرے کے اندر مظلوم ہیں, جن کے ساتھ ظلم ہوتا ہے, اور ان کی ہم آواز بن سکیں اور مظلوم کو انصاف مل سکے, تاکہ قیامت والے دن ہم مظلوم کی صف میں کھڑے ہوں. ایسا نہ ہو کہ ہم ظالم کی صف میں کھڑے ہوں, پھر اللہ تعالیٰ کے قہر سے ہمیں کوئی بھی نہیں بچا سکتا. تو آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم.